जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, मुझे रेगुलरली वॉच कर रहे होंगे। ज़्यादातर मेरे व्लॉग्स, प्राइस बॉन्ड, बुज़ुर्गों की सुनहरी बातें और जो भी इंफॉर्मेशन होती है तजर्बे की बुनियाद पे या कोई ऐसी जो फ़ौरन आप तक पहुंचानी हो, तो कोशिश करता हूँ, मेहनत करता हूँ, आपके कमेंट्स का इंतज़ार करता हूँ और आपके जो कमेंट्स होते हैं उनके ऊपर उसी गाइडेंस पे फिर मैं अगले व्लॉग की तैयारी करता हूँ। क्योंकि मैंने लाइफ में यही देखा है कि आदमी किताबों से इतना नहीं सीखता जितना आदमी लोगों से सीखता है। वो पत्थर को किसी ने पूछा था तो गोल क्यों हुए हैं, उन्हें क्या मैं ठेठे खा खा के गोल हो गया। तो मैंने तो अपनी लाइफ में माँ बाप की दुआएं, अल्लाह का फजल व करम और जिन लोगों के पास बैठा उनसे मैंने सीखा। तो मेरा जो पास्ट एक्सपीरियंस है, फॉरेन बैंक में तकरीबन मैंने 19-20 साल गुजारे, पाकिस्तान में सुपरमार्केट वो भी तकरीबन 17 साल का, मेरा 18 साल का एक्सपीरियंस। तो सब मिला जुला के तो कोशिश करता हूँ कुछ बुज़ुर्गों के पास बैठे, वालिदैन के पास जो उनसे सीखा। ज़ाहिर है आजकल तालीम तो महंगी है, बच्चे स्कूलों में जाते हैं, लेकिन मादरत के साथ तरबियत का फुकदान है जो बच्चों को घर में मिलना चाहिए, वो शायद वालिदैन के पास मादरत के साथ इतना टाइम नहीं है। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त करूँगा कि अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें। प्राइस बॉन्ड का अगर आपको नहीं शौक़ तो शौक़ पैदा करें। मेरे व्लॉग्स काफ़ी हैं, उनसे आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो क्या पता कि लक किसी वक्त फेवर कर दे। ये जो मेरा व्लॉग है ये ख़ुसूसी तौर पे आजकल जो बिजली का बहरान और जो बिल और बेइंतहा बिल और उसमें टैक्सेस, तो मैंने सोचा चलें आप लोगों के मैं गोश गुजार करूं कि इसके पीछे हकीकत क्या है। सबसे पहले तो आपसे ये गुजारिश करूंगा कि आप ये देखें कि आपके बिल की रीडिंग कौन सी है। कोशिश किया करें रीडिंग से एक दिन पहले, मोबाइल तो हर किसी के पास है, उसकी पिक्चर ले लिया करें रीडिंग की। अगर वीडियो है तो छोटी सी आधे मिनट की वीडियो बना लिया करें, ताकि जब आपको बिल आए तो आप ये देखें कि आया वही यूनिट है जो मैंने नोट किए थे। अगर कम ज़्यादा है तो आप इलेक्ट्रिसिटी ऑफिस में जाके वहाँ पे उनको अपनी जो स्क्रीन शॉट है, पिक्चर है, वो या वीडियो दिखा के आप अपना बिल ठीक करवा सकते हैं। तो हम सुनते रहते हैं प्रोटेक्टेड, नॉन प्रोटेक्टेड, तो उसमें कुछ ऐसी कैटेगरी है डोमेस्टिक के जो प्रोटेक्टेड है। मिसाल के तौर पे 50 यूनिट तक जो हैं लाइफ टाइम जो कंज्यूमर है उनका 3 रुपये 95 पैसे पर यूनिट रेट है, और 51 से 100 तक यानी 51 यूनिट से लेके 100 तक वो रेट 7 रुपये 74 पैसे है लाइफ टाइम वालों का। और नेक्स्ट जो है वो 81 से 100 तक, ये है 11 रुपये 69 पैसे। और 101 से लेके 200 तक 14 रुपये तो 16 पैसे, ये रेट है इसका। सारी जहाँ मैंने 81 बताया है क्योंकि ऊपर जो 0 से 50 तक है लाइफ टाइम, 51 से 100 तक भी लाइफ टाइम, लेकिन 0 to 100 जो है वो लाइफ टाइम नहीं है, उनका रेट 11 रुपये 69 पैसे है। और 1 से 200 तक उनका 14 रुपये 16 पैसे है। अब आ जाएं जो दूसरी कैटेगरी है, उसमें 1 यूनिट से 100 यूनिट तक जो रेट है वो 23 रुपये 59 पैसे। 101 से लेके 200 तक 30 रुपये 70 पैसे। 201 से 300 तक 34 रुपये 26 पैसे। 301 से 400 तक 39 रुपये 15 पैसे। 401
سے لے کے 500 تک 41 روپے 36 پیسے، 501 سے لے کے 600 تک 42 روپے 78 پیسے، 601 سے 700 اور آنورڈ جو ہیں وہ 48 روپے 84 پیسے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا جی 200 یونٹ سے 1 یونٹ اوپر ہو گئی ہے تو ہمارا ریٹ جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، وہ اس لیے ہے کہ 200 تک جو ہے وہ تقریباً جو لائف ٹائم یا دوسرے پروٹیکٹڈ ہیں ڈومیسٹک وہ 7 روپے سے تقریباً 12 روپے ریٹ ہے، لیکن جب آپ 201 کرتے ہیں 200 سے کراس کرتے ہیں تو پھر سمجھ لے کے ڈبل ہو گیا 23 روپے 59 پیسے۔ ایک اور اس میں چیز ایڈ کرتا چلوں کہ اگر آپ میٹر اپلائی کرتے ہیں ڈومیسٹک سنگل فیس تو اس کی فیس گورنمنٹ کی 21,300 سے لے کے 35,000 تک ہے۔ اگر آپ 3 فیس میٹر اپلائی کرتے ہیں تو اس کی فیس 50,000 سے لے کے 95,000 تک ہے، اور جو اگر سب میٹر ہے تو اس کی 850 سے لے کے 7,000 تک ہے، اور کاسٹ جو 1 یونٹ کی ہے 3 فیس کی وہ نارمل 34 روپے سے لے کے 35 روپے تک ہے، اور پیک آور میں رات 7 بجے سے لے کے 11 بجے تک اگر آپ یوز کرتے ہیں تو وہ 46 روپے سے لے کے 47 روپے تک ہے۔ جو انڈسٹریل میٹر ہیں ان کی 22 روپے سے 26 اور 35 سے 36 روپے تک ہے۔ یہ جو آپ نیا میٹر اگر اپلائی کرتے ہیں تو اس میں جو آپ فیس ڈیمانڈ نوٹس کی پے کرتے ہیں تو اس میں جو ان کی سائٹ پہ لکھا ہے 40 میٹر تک تار ساتھ فری ہوتی ہے نئے میٹر کا کنیکشن کرنے کے لیے۔ اب آ جائیں جو آج کل بل آ رہے ہیں، وہ میں نے جو انالیسس کیا ہے، جو میں نے دیکھا ہے، اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کا بل 700 یونٹ سے بڑھ جاتا ہے نا تو تقریباً 1 یونٹ ٹیکسز وغیرہ ڈال کے 67 روپے کا ہو جاتا ہے، 67 کا۔ اگر آپ کا بل 300 سے اوپر بڑھ جاتا ہے تو وہ تقریباً 50 روپے یونٹ، اور جو 3 فیس ہے اس کا تقریباً 56 روپے یونٹ۔ یہ جو میں نے آپ کو سلیب بتائے ہیں کہ جوں آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر آپ کو 12,000 بجلی کا بل آیا ہے 1 مہینے کا تو اس کو آپ 3 پہ تقسیم کر لیں، یعنی 8,000 روپیہ اس میں بجلی کی کاسٹ ہے، 4,000 روپیہ ٹیکسیز ہے۔ کوئی بھی آپ کو فگر آتی ہے تو آسان اس کا کلیہ یہی ہے، 72,000 روپیہ اگر بجلی کا بل آیا ہے تو 3 پہ تقسیم کی لیں، یعنی 48,000 آپ کا جو آپ نے یونٹ کنزیوم کیے ہیں اس کا ہے، اور جو 24,000 ہے وہ اس پہ ٹیکسیز ہیں مختلف قسم کے۔ تو میں نے سوچا یہ انفارمیشن آپ تک پہنچاؤں۔ پلیز لائک کریں، شیئر کریں، مجھے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ٹائم پہ ملے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ آپ لوگوں سے رابطہ رہے گا۔ آپ کا کمنٹس کا انتظار رہے گا، کمنٹ ضرور لکھیے گا، اس سے یہ ہے کہ میری معلومات میں اضافہ ہوگا۔ جس چیز کا مجھے نہیں علم، ظاہر ہے آپ لوگ جو دیکھنے سننے والے ہیں ان کے پاس مجھ سے بہتر علم ہوگا، اس سے میری تھوڑی سی انفارمیشن میں اضافہ ہوگا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔